नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक और दुख भरी खबर है। फितना और हिंदुस्तान ने बिल आखिर बलोचिस्तान के इलाके सोराब पे हमला किया। इस हमले में जो शहीद होने वाले हदायतुल्लाह बलीदी हैं उनको स्पेशली टारगेट किया गया और मैं कुछ सबूत आपके सामने रखूंगा आज के प्रोग्राम में कि हिंदुस्तानी एजेंसीज वो हदायतुल्लाह बलीदी को कैसे टारगेट कर रही थी और उन्होंने उसी को ही क्यों शहीद किया। और नाज़रीन, ये जो फितना हिंदुस्तान है इसकी एक्चुअल जो एग्जिस्टेंस है अब वो मज़ीद तशवीशनाक होती जा रही है। भारत की एजेंसीज इनको सपोर्ट कर रही हैं। कुछ ऐसी वीडियोस, ऐसे सबूत हैं जो मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन मैंने आपको बताया था कि जंग अभी जारी है। इट मीन्स दैट कल मोदी ने कहा था, मैंने आपको 3 दिन पहले बताया था कि ये पाकिस्तान पे हमला करेंगे और हमला हो गया। नाज़रीन, फैक्ट्स रखेंगे आपके सामने। इसके साथ ही साथ एक और बहुत बड़ी एक धमाका खेज खबर है और वो खबर ये है कि रावलाकोट आज़ाद कश्मीर में 4 नौजवानों की हलाकत का मामला है। इसके ऊपर BBC भी होशरुबा है। इसके अलावा वहाँ पे जो लोकल कम्युनिटी है उसमें भी काफ़ी गमो गुस्सा पाया जाता है। ये जो हलाक होने वाले 4 नौजवान हैं रावलाकोट में, ये कौन हैं, इनका किन के साथ ताल्लुक है और ये करने क्या जा रहे थे, ये एक बहुत बड़ी कहानी, एक सनसनीखेज कहानी है जिसके सबूत रखेंगे हम आपके सामने आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी जो अफसोसनाक खबर है वो ये है कि कल फितना और हिंदुस्तान के 25 से 30 दहशतगर्द थे। इन्होंने बलूचिस्तान के डिस्ट्रिक्ट सोराब में ये मोटरसाइकिल्स पे आते हैं। इसकी एक सबसे बड़ी वजह ये है कि चूंकि ये पहाड़ी इलाके हैं और अगर ये गाड़ियों पे आएंगे तो फिर इनका वापस जाना वहाँ से मुश्किल हो जाता है। फितना और हिंदुस्तान के ये 20 से 25 दहशतगर्द हैं। ये मोटरसाइकिलों पे सोराब आए हैं। सबसे पहले इन्होंने वहाँ पे जो लोकल कम्युनिटी है, लोकल बाज़ार है, वहाँ पे इन्होंने लूटमार की और वहाँ पे जो इनके साथ जिन्होंने कोशिश की या रेजिस्टेंस की उनको इन्होंने बच्चों को, औरतों को वहीं पे मौके पे इन्होंने फायरिंग शेयरिंग करके वहाँ पे काफ़ी नुकसान किया। उसके बाद इन्होंने वहाँ पे सोराब के 2 बैंक्स लूटे हैं। फिर उसके बाद इन्होंने सरकारी ऑफिसर्स के घरों को इन्होंने निशाना बनाया। नाज़रीन, अब आए जो टर्निंग पॉइंट है, जो सबसे अहम खबर है। खबर ये है, आपको याद होगा पूंछ में जब पाकिस्तान ने स्ट्राइक की थी तो वहाँ पे एक भारतीय ADC थे, वो हलाक हो गए थे। राजवरी थे उनका नाम था। अब वो जब ADC जब हलाक हुए थे और ये पाकिस्तान सोराब में जो हदायतुल्लाह बलीदी हैं, ये भी असिस्टेंट डायरेक्टर रेवेन्यू ADCR है। नाज़रीन, भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने हदायतुल्लाह बलीदी की स्पेशल इन्होंने रैकी की है। इन्होंने पता चलाया है कि ये कब, कहाँ और किस वक्त ये मौजूद होता है। फिर उन्होंने एक्चुअली उसी डिज़ाइन पे उसी अफसर को शहीद किया है जो कि पाकिस्तानी स्ट्राइक में पूंछ में हलाक हुआ था। तो ये क्या था, ये भारत की जानिब से एक ओपन मैसेज था, एक ओपन मैसेज था कि जंग अभी जारी है। मैंने आपको कल भी कहा था कि जंग अभी जारी है और मोदी ने भी कहा था जंग अभी जारी है। पाकिस्तान की एजेंसीज, पाकिस्तान की अफवाज बैठे तो बिल्कुल तैयार हैं, लेकिन ये जो छुप के हमले हो रहे हैं ना, इनका तदारुक करना इंतहाई नागुज़ीर है। अगर नहीं करेंगे तो फिर पाकिस्तान का इस तरह से नुकसान होता रहेगा और हम आपके सामने इस तरह से पहले भी 20 सालों से लाशें उठा रहे हैं बलूचिस्तान में और अब भी उठा रहे हैं। नाज़रीन, बलूचिस्तान की जो लोकल कम्युनिटी है वो खुल के सामने आ गई है और उन्होंने फितना और हिंदुस्तान के इन खारजी दहशत गर्दों को बिल्कुल मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा हमारा इनके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, इनके साथ कोई लेने देने। नाज़रीन, हम मेरिट पे सबूतों के साथ आपके सामने रख रहे हैं कि ये भारत ने ये सारी की सारी कार्रवाई करवाई और मैंने आपको बता दिया ये पूंछ में हलाक होने वाले ऑफिसर का बदला था जो उन्होंने यहाँ पे लिया है। पूरी दुनिया आपके सामने है। कल डोनाल्ड ट्रंप साहब ये फरमा रहे थे कि अगर पाकिस्तान और भारत दोनों अगर जंगबंदी नहीं करेंगे तो दोनों के साथ तजारत नहीं होगी, दोनों को टैरिफ से बाहर नहीं निकाला जाएगा। लेकिन भारत अपनी जो ओछे हथकंडे हैं उनसे बाज नहीं आ रहा और ये जो फितना और हिंदुस्तान की कार्रवाई थी बलूचिस्तान में, नाज़रीन, ये इंतहाई दिलगुदाज थी और इसने कल का जो दिन है वो बलूचिस्तान के लोगों पे ऐसे जख्म छोड़े हैं जिनका कोई नेमुल बदल नहीं। हमारे जो भारतीय दोस्त हैं, जो देखने वाले हैं, वो कहते हैं जी आप सबूत दिखाएं। एक तो सबसे बड़ा सबूत ये कि राजवरी जो कि असिस्टेंट डायरेक्टर था, फिर पाकिस्तान का हदायतुल्लाह बलीदी, उसको इसलिए टारगेट किया गया कि वो भी ADCR था। नंबर 2, दूसरी बात, जब वहां पे FC के अहलकार आए हैं
تو یہ وہاں پہ فتنہ الہندوستان کے دہشت گرد اپنا ویپنز، اپنے اسلحہ اور اپنی موٹر سائیکل یہ چھوڑ کے وہاں سے بھاگ جاتے ہیں، اور وہاں سے برآمد ہونے والی 2 جو موٹر سائیکلز ہیں وہ بھارتی ساکھ کی ہیں، اور وہاں پہ برآمد ہونے والا سارے کا سارا ویپن وہ ہندوستانی ساکھ کا ہے۔ ناظرین، یہ بات تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں کہ بلوچستان میں جو بھی کاروائیاں ہو رہی ہیں ان کے تانے بانے سیدھے کے سیدھے دلی سے جا کے ملتے ہیں، اور راؤ ان کو فنڈنگ کرتا ہے، ان کی ٹریننگ کرواتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی بلوچستان کا وہ دل گداز واقعہ جس نے کل پورے پاکستان کو ہلا کے رکھ دیا، اور اٹ مینز دیٹ کہ جنگ ابھی جاری ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں ناظرین جو دوسرا ایک بہت بڑا سانحہ، وہ راولا کوٹ آزاد کشمیر میں 4 نوجوانوں کی ہلاکت کا معاملہ ہے، زرنوش نسیم اور اس کا ایک بھائی۔ ناظرین، اب یہ جو زرنوش ہے یہ بڑا ایک کمپلیکیٹڈ سی ایک پرسنالٹی ہے۔ کسی ٹائم پہ یہ جو زرنوش ہے یہ مختلف خفیہ ایجنسیوں کے لیے کام کر رہا تھا، اس کے جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں، وہ کمپلیکیٹڈ ہیں۔ یہ آپ جس طرح کہتے ہیں کہ گلی محلے کے گنڈے ہوتے ہیں، بدماشی سے اس نے اپنا سیٹ اپ شروع کیا، پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ بڑھتا بڑھتا، آپ کو یاد ہوگا میں نے پوری تحقیق کی اس کے اوپر نا، ہم نے وہاں سے اپنے سورسز سے پتہ کیا، باغ آزاد کشمیر سے ہمارے جو سورسز ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو زرنوش ہے اس کی جو وجہ شہرت ہے وہ تب بنی، ایک مرتبہ علی امین گنڈا پور صاحب آزاد کشمیر کے دورے پہ گئے تو اس نے علی امین گنڈا پور کے اوپر چھتر اچھالا تھا، اس نے جوتا مارا تھا اسے، وہاں سے یہ پاپولر ہوا۔ پھر اس کے بعد اس کو مختلف لوگوں نے اس کے اوپر اپنا قبضہ جمانے کی، دسترس جمانے کی کوشش کی، آف اینڈ آن یہ غائب بھی رہتا تھا، یہ انلیگل ایکٹیویٹیز میں ملوث تھا۔ لیکن میں آپ کو بھی ابھی بات یہاں پہ ختم نہیں ہوئی، لیکن جو اس کی ہلاکت ہے وہ انتہائی افسوسناک ہے۔ اب اس کے جو والدین ہیں، اس کا جو والد ہے، اگر ہم نے اس کا بھی پتہ کروایا، وہ بھی بدماشی ٹائپ والے سین میں وہ پایا جاتا ہے، اور جو جس طرح گلی کے گنڈے ہوتے ہیں اس طرح سے ویسے بھی اس کی بھی ساری کی ساری اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہیں۔ لیکن ناظرین، میں آپ کو چھوٹی سی ایک بات بتا دوں، چند روز پہلے زرنوش نے ایک ویڈیو میسج جاری کیا تھا جس میں اس نے کہا تھا کہ وہ اس کے اوپر ایکچوئل جو الزام ہے وہ یہ ہے کہ ایک پولیس اہلکار ہلاک ہوا تھا آزاد کشمیر میں، تو اس کے اوپر الزام تھا کہ اس نے اس کا مرڈر کیا، لیکن پھر اس نے ویڈیو میسج دیا، اس نے کہا میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب راولا کوٹ میں جب پولیس مقابلہ ہوا اس میں یہ زرنوش، پھر اس کے ساتھ اس کا بھائی جبران، ایک منڈی بہاؤدین کا نوجوان اور ایک اور نوجوان، یہ 4 نوجوان وہاں پہ ہلاک ہوئے ہیں، جو کہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ ناظرین، فرسٹ آف آل دیکھیں، انڈرسٹوڈ سی بات ہے، اگر اس کے خلاف کوئی کیسز تھے تو اتنا بڑا یہ کون سا کوئی دہشت گرد تھا؟ اس کو آپ گرفتار کرتے اور گرفتار کر کے تو آپ اس کو قانون کے سامنے پیش کرتے۔ اگر یہ ایجنسیوں کو مطلوب تھا ایجنسیوں کو پیش کرتے، اگر قانون کو مطلوب تھا قانون کو مطلوب کرتے۔ ناظرین، آزاد کشمیر کی سچویشن اس وقت انتہائی کریٹیکل ہے، اور میں ذمہ داران آفیسرز کو اور ہائی آفیشلز کو، پاکستان کی ایجنسیز کو یہ میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں کہ کائنڈلی آپ اس میٹر کو دیکھیں، کیونکہ یہ ایک بڑا سینسٹیو ایشو ہو گیا آزاد کشمیر کے اندر۔ اگر وہ نوجوان واقعی گلٹی تھا، ثبوت پیش کریں قوم کے سامنے، اگر نہیں تھا تو پھر آپ اس کے جو ذمہ داران ہیں ان کو سزا دلوائیں، تاکہ یہ جو مسئلہ ہے یہ ایز سون ایز پاسبل یہ حل ہو سکے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی 2 سٹوریز، امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں۔ اگر آپ کے پاس زرنوش سے متعلق کوئی بھی انفارمیشن ہے تو کائنڈلی آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں، اس دعا کے ساتھ کہ پوری کائنات کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔